शुरू करता हूँ यशुआ हमशियह के नाम से, जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है, जिसके आगे हर एक घुटना झुकेगा, खा आसमानियों का हो, खा ज़मीनियों का, खा उनका जो ज़मीन के नीचे हैं। MCM यूनिवर्सिटी के तमाम स्टूडेंट्स और मुबारक मिनिस्ट्री के साथ खिदमत करने वाले भाइयों बहनों को सलाम, शलूम, जय मसीह की। जैसे कि मैंने बताया था, बात कर रहा था सवालों के जवाब। ये जो मेरी पिछली 2-3 ऑडियो आई, उस पर बहुत सारे सवाल किए गए हैं। अच्छा लगता है, सवाल करें, आपका हक है, और मैं जवाब देने के लिए तैयार हूँ। और मेरी कोशिश होती है कि तामीरी सवाल हों, और वो सवाल हो जिसके बारे में आपकी कोई बेस हो। तो अब भी मैं इस सेशन में, आप लिखते जाएं साथ साथ, इस सेशन में कोशिश करूंगा कि जो बातें थोड़ी सी धुंधली हैं उनको क्लियर करूं। पहली बात तो जो मैं पतरस के खत की बात कर रहा था कि ये किसी ने कहा कि जी वो हवाला दे दे। तो मेरे दोस्तों, आप हवाला नोट कर लें। असल में हवाला देने में कोई कबाहत नहीं है, कलीदल किताब से बड़े हवाले दिए जा सकते हैं। मैं इसलिए हवाले नहीं देता कि आप भी प्रैक्टिस किया करें, कोशिश किया करें, बाइबल से आपको वाकफियत हो जाएगी कि कहाँ पर लिखा है। दूसरा ये है कि MIK की किताबें हैं, आप उनसे भी स्टडी ले सकते हैं, वो आपके मजाज के मुताबिक भी हैं। और अगर हवाले ढूंढने हैं तो कलीदल किताब से बड़ी आसानी से मिल जाते हैं। लेकिन उन्होंने मुझे पूछा, मैं ज़रूर उसका हवाला देता हूँ कि पहला खत पतरस का, और उसका 4था बाब है, और उसकी आयत है 12वीं। ऐ प्यारो, जो मुसीबत की आग तुम्हारी आजमाइश के लिए तुम में भड़की है, ये समझकर उससे ताज्जुब ना करो कि ये एक अनोखी बात है, बल्कि मसीह के दुखों में जूं जूं शरीक हो खुशी करो, ताकि उसके जलाल के ज़हूर के वक्त भी नहायत खुशो खुरम हो। अगर मसीह के नाम के सबब से तुम्हें मलामत की जाती है तो तुम मुबारक हो। ये बात मसीह खुदावंद ने पहाड़ी वाज में भी कहा, मत्ती 5वें बाब में, जब तुम को लोग सताएं, दुख दे तो खुशी करना और नहायत शादमान होना, तुम्हारा अजर बहुत बड़ा है। ये जो बड़ी खूबसूरत बात है, अजर बड़ा है, यानी कि एजाजील आप पर कोई एलिगेशन नहीं लगा सकता, आपका चलान नहीं हो सकता, क्योंकि आप दुख सह रहे हो। आपकी राह सलीबी राह है। आप इस वजह से दुख नहीं उठा रहे कि आपने गलत किया है। अगर सुख में रहकर, मदद करके, किसी की नेकी करके, अगर कोई आप पर इल्जाम लगाता है, दुख देता है, हुटिंग करता है, परेशानी पैदा करता है, तो आप खामोश रहो, आपका अजर बहुत बड़ा है। क्योंकि वही जो आपको डी ट्रैक होते हुए देखकर चलान कर देता है और आपके लिए आगे सजा का रास्ता बन जाता है, वही जब आप सही चल रहे हो, जो आपको डी ट्रैक कर रहा है, वो पकड़ा जाएगा। इसी वजह से मसीह खुदावंद ने कहा कि खुशी करो और नहायत शादमान हो, यानी कि अब वो फंस जाएंगे जो तुम्हें दुख दे रहे हैं, जो तुम्हें परेशान कर रहे हैं, जो तुम्हारे लिए मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। आप खामोश रहो, वो फंस जाएंगे। ये बड़ा सिंपल है। अब दूसरी बात जो है कि खुदा आजमाता है, तो मैंने पहले भी बताया था कि खुदा आजमाता है इस तरह से नहीं जिसको आप कहते हो आजमाइश। वो हम अपनी ख्वाहिशों में खिंचकर, फंसकर आजमाए जाते हैं। अब ख्वाहिश की बात है कि दाऊद ने जब गिनती की तो एक जगह पे लिखा है कि खुदा ने उसको उभारा, और एक जगह पे लिखा है अबलीस ने उभारा। अब यह है कि खुदा जो उभारता है वो शुक्रगुजारी के लिए करता है। खुदावंद तेरा शुक्र है कि तूने मुझे बेटे दिए, तूने बेटियां दी, तूने मुझे घर दिया, तूने मुझे अपनी खिदमत दी। ये
باتیں خدا کو خوش رکھتی ہیں، کیونکہ خدا کی خوشنودی بنی آدم کی صحبت میں ہے۔ جب ہم خدا کی تعریف کرتے ہیں تو خدا خوش ہوتا ہے۔ یسوع مسیح نے پوچھا ان بیماروں کو، ان کوڑیوں کو جو شفا ملی، تو ان کو پوچھا کہ وہ باقی کے کدھر ہیں، جس کا مطلب وہ چاہتا ہے۔ اور آپ یسایہ کی کتاب اس کے 5ویں باب میں پڑھیں، وہاں پر ہے خدا کہتا ہے میں داد کا منتظر رہا اور دیکھو صدا ملی، کوئی تعریف کرنے والا نہیں۔ تو اس طرح آپ تعریف کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ یہی جملے، یہی باتیں کہو، میرے تو اتنے لڑکے ہیں، میرے پاس گھر ہے، میرے پاس ٹیلی ویژن اسٹیشن ہے، میرا چینل ہے، میں یہ ہوں، یہ باتیں جو ہیں یہ ابلیس کی طرف سے۔ یہاں تک یعقوب کے خط میں لکھا ہے کہ اگر تو ایک شہر سے دوسرے شہر جائے تو یہ کہے اگر خداوند نے چاہا تو، یعنی کہ اولیت، عزت، احترام، گلوری صرف اور صرف خدا کو دو۔ جب عزت و احترام، گلوری خداوند کو دی جائے گی، جلال خداوند کا ظاہر ہوگا، تو یہ آزمائش نہیں ہے، یہ آپ کا ایک طرح سے ایک ٹیسٹ ہے تاکہ آپ اور اس کے قریب آ جائیں۔ یہ ٹیسٹ ہے کھاڑے والا، جیسے پہلوان اکھاڑے میں کشتی کرتے ہیں تو اس کا اپنا ہی ساتھی اس کا زور بنا ہوتا ہے تاکہ اس کے مسل قائم ہو جائے۔ جس طرح سے چانماری کی مثال میں دیتا ہوں کہ جب وہ آپس میں ہی اپنی ہی فوج ایک دوسرے کے خلاف لڑ رہی ہے تو وہ سیکھ رہے ہیں کہ کیسے ہم نے دشمن پر غالب آنا ہے۔ اگر اس طرح کے سوال آتے ہیں، اس طرح کی آزمائش آتی ہے تو یہ آپ کو مضبوط کرتی ہے۔ لیکن جب آپ اس آزمائش میں، اسی بات میں، کئی دفعہ ہوتا ہے کہ دو پہلوان آپس میں ایکسرسائز کرتے ہوئے، پریکٹس کرتے ہوئے، مشق کرتے ہوئے گریسیو ہو جاتے ہیں، تو ان کو جو بڑا ہوتا ہے وہ ان کو منع کر دیتا اور آئندہ سے ان کو اکھاڑے میں بھی نہیں آنے دیتا۔ بعض دفعہ ہم اس طرح کے حالات میں ایسے گھمنڈ میں آ جاتے ہیں پاسٹر صاحبان، خادم جو مقدسین ہیں، کہ وہی بات ان کی ابلیس کے ساتھ منسوب ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ خیال اسے کہاں سے آیا؟ پالوس کہتا ہے کہ میں اپنے خیالوں کو، اپنے جو اس کے تھاٹس ہیں ان کو کھینچ کر میں صلیب کے نیچے لے کے آتا ہوں۔ کیا یہ مسیح کی مرضی اور مسیح کی تعلیم کے ساتھ مطابقت رکھتے ہیں میرے خیال؟ اگر نہیں رکھتے تو سیدھا سیدھا یہ پروف ہے کہ یہ ابلیس آپ کو استعمال کر رہا ہے۔ اور اگر کوئی کہے کہ خدا کے بندوں کو تو کوئی استعمال نہیں کر سکتا، بھائی اگر ایک ہی ٹائم میں یسوع کے ساتھ رہتے ہوئے پترس کہہ سکتا ہے کہ خدا نہ کرے کہ تیرے ساتھ ایسا ہو، تو یسوع نے اسے کہا اے شیطان دور ہو، کیونکہ آپ خدمت میں رہ کر بھی خدا کی مرضی کے خلاف چل سکتے ہیں، اور پھر جب اس کی مرضی کے خلاف چلتے ہیں تو پھر آپ شاگرد نہیں ہیں، دکھائی شاگرد دیتے ہیں، لیکن آپ کے اندر ابلیس کام کر رہا ہے، جیسے پترس کے اندر کیا اس نے ایک دم سے۔ اگر میں اس کو تھوڑا سا ڈیفائن کروں کہ کہاں کہاں پترس کو ابلیس نے استعمال کیا، آپ حیران ہو جائیں گے۔ باغ گتسمنی میں جب اس نے تلوار چلائی، وہاں پر بھی ابلیس نے اس کو استعمال کیا تاکہ یسوع کا انکاؤنٹر کیا جائے، یسوع کو ادھر باغ میں ہی مار دیا جائے۔ اور اس سے پہلے اس نے ایک دم سے یسوع کے بارے میں کہہ دیا ایسا نہ ہو، جبکہ یسوع آیا ہی اسی لیے تھا۔ مسیح کا انکار کیا اس نے تاکہ دوسرے شاگرد بھی جو ہیں وہ ڈسہارٹ ہو جائیں۔ وہ شاگردوں کو لے کر مچھلیاں پکڑنے چلا گیا اور شاگرد بھی اس کے ساتھ چلے گئے دوسرے بھی، جس کی وجہ سے یسوع کو دوبارہ سے اسے بار بار حلف لینا پڑا کہ تو مجھ سے پیار کرتا ہے، تو مجھ سے محبت رکھتا ہے، تو میری بھیڑیں چرا، تو میرے برے چرا،
तू मेरी भेड़ों की गलाबानी कर। आप क्या समझते हैं कि ये जो बड़े एड़ियां उठा उठा के, चीखे मार मार के, गैर ज़बाने बोल बोल के, हीलर बन बन के, चैनल चला चला के अपने आप को डॉक्टर, अलामा, बिशप, पादरी, ये वो, प्रिंसिपल, पता नहीं क्या क्या कुछ कहते, इनमें इब्लीस नहीं काम कर सकता? या ये इब्लीस के हाथ से इस्तेमाल नहीं हो सकते? अगर पतरस हो सकता है, अगर पालूस गैमलिएल के साथ रह के शरीयत को जानकर, जुबली को जानकर, तालमुद को जान के, मिशना को जान के, तनाक को जान के फिर भी मसीह के खिलाफ हो सकता है, पतरस भी खिलाफ हो सकता है, तो क्या ये नहीं हो सकते? इसलिए आप होशियार रहें, अलर्ट रहें, अपनी सोचों के बारे में भी, अपने ख्यालों के बारे में भी, अपनी मिनिस्ट्री के बारे में भी, अपने हर अमल के बारे में। और देखिए कि हमारे लिए मशले राह, हमारे लिए नूर यस्सु नासरी है। इसीलिए उसने कहा, जो मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में ना चलेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। राह, हक और जिंदगी मैं हूं। पैसा जो है ये सब कुछ नहीं है। ले लेना, अपने हाथ में काबू कर लेना, इज्जत मेरी हो, पैसा मेरा हो, लोग मुझे देखें, ये सारी की सारी कोशिश आप कंपेयर करें, ये इब्लीस की बात है। वो यस्सु को कहता मुझे झुक के सजदा कर, हालांकि वो जानता है कि यस्सु खुदावंद है, वो खुदा है, वो खालिक है, वो एल एलोन गॉड है। यस्सु ने कहा कि लिखा है, जिसका मतलब है कि मसीह के बारे में आसमान के फरिश्ते, बेटे, सराफीम, करूबी सब जानते हैं कि ये खुदावंद है, ये खुदा है। जब उसने कहा कि लिखा है खुदावंद अपने खुदा को सजदा कर, तो जो मददगार फरिश्ते थे, जो करीब रहने वाले थे, मददगार का मतलब ये नहीं कि वो यस्सु को उनकी मदद की जरूरत थी, वो उसकी खिदमत में खड़े रहते थे। जैसे करोड़ा फरिश्ते कदूस कदूस पुकारते रहते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि खुदा को उनकी जरूरत है। और यस्सु के साथ जो फरिश्ते रहते थे, यस्सु उनसे काम लेता था। वो कैसा खुदा है जो किसी से काम लेता है? जो किसी से काम लेता है वो मताज है, और यस्सु मताज नहीं है। इसीलिए उसने पतरस और दूसरे रसूलों को कहा कि मैं मताज नहीं हूं, मैं तो एक हुक्म दूं तो 12 तुमन फरिश्ते आ जाएं। तो फरिश्ता तो एक ही मान नहीं है, 12 तुमन, 1,44,000। रूमियों का तुमन फर्क था, मिस्रियों का तुमन फर्क था। कई एक तुमन में 6,000, एक बटालियन में 6,000, और कईयों ने अपने जो रूमियों का था उनका तुमन 12,000 का था। यूनानियों का तुमन फर्क था, मिस्रियों का तुमन फर्क था, क्योंकि उस वक्त यही सुपर पावरें थी, यही बड़ी हुकूमतें थी। और बाबलियों का तुमन फर्क था। तो जो मसीह के टाइम की बात है वो 12,000 का एक तुमन था, और कहा गया 12 तुमन, 12 को 12 के साथ ज़र्ब दो, 1,44,000 बनता है। और 1,44,000 मसीह ने कहा मैं इसी वक्त बुलाता हूं, मुझे जरूरत नहीं है उनकी मदद की। वो कमजोर होता है बादशाह, वो कमजोर है नबी, वो कमजोर है खुदा, वो कमजोर है भगवान, वो कमजोर है अल्लाह, जो किसी की मदद मांगता है। इसलिए तो मसीही कभी मसीह की मदद के लिए तैयार नहीं होते, कभी उसकी तस्वीर पे जुलूस नहीं निकालते, कभी उसके लिए हंगामे नहीं करते, क्योंकि यीशु खुद सब कुछ करना जानता है। हम ऐसे खुदा को नहीं मानते जिसको हमारी मदद की जरूरत हो। वो तो हमारी मदद करता है, वो परवरदिगार है, उसको ना हमारे पैसे की जरूरत है, ना हमारी मदद की जरूरत है, ना हमारी ताकत की जरूरत है,
نہ ہماری دعاؤں کی ضرورت ہے. ہم اگر دعائیں کرتے ہیں تو وہ بھی اپنے لیے کرتے ہیں. ہم تو خدا کو کچھ نہیں دیتے، وہی ہمیں دیتا ہے. اس لیے اس کو یہ بہت بڑی گالی ہے اپنے خدا کو اگر آپ اپنے خدا کی مدد کرتے ہیں. اگر آپ کہتے ہو کہ جی میرا باپ اگر میرے کو باپ کو گالی دے تو میں تو برداشت نہیں کر سکتا. بھائی تمہارا باپ بھی جسمانی اور وہ بھی کمزور، تم بھی جسمانی تم بھی کمزور، تو یہ رشتہ ایک اور ہے. اس نوروں کے باپ کو اپنے باپ کے ساتھ نہ ملاؤ. باپ باپ ہوتا ہے، میٹل میٹل ہوتا ہے، سونا اور میٹل ہے، پلیٹینم اور میٹل ہے، لوہا ایک اور میٹل ہے، ٹین ایک اور میٹل ہے. تو میٹل ہے، باپ تو باپ ہے، لیکن باپ کی کیا جگہ ہے، اس کی کیا سٹیج ہے، اس کی کیا کیٹاگری ہے. تو اس لیے اس بات کا آسرا لے کر خدا کو ایسا نہ کرو دکھاؤ کہ جیسے ہمارا باپ ہے جس پر بارش بھی، کھانسی بھی، زکام بھی، کرونا بھی، مکہ بھی، اور ماں کے سامنے بھی خاموشی. یہ چیزیں نہیں ہیں. تو اس لیے مسیح کے سامنے جیسے ہی کہا گیا، لکھا ہے خداوند اپنے خدا کو سجدہ کر، ابلیس وہاں سے بھاگ گیا اور دوسرے فرشتے یسوع کے قدموں میں گر گئے. انہوں نے ثابت کر دیا کہ تو ہی ہے خدا اور تو ہی ہے خداوند. اور توما نے بھی یہی لفظ کہا، اے میرے خداوند، اے میرے خدا. اور داؤد نے بھی کہا کہ میرے خداوند اور میرے خدا. وہ خدا خود خداوند ہے، اور مبارک ہے وہ قوم جس کا خدا خداوند ہے. یہ وہ جو جان چکے ہیں وہ پھر نہ دنیا کی پرواہ کرتے ہیں، نہ دنیا کی باتوں کی پرواہ کرتے ہیں، اور نہ دنیا کے چلان کی پرواہ کرتے ہیں. اور مسیح جو ہے وہ ہمارے تمام دستاویز، تمام چلان صلیب پر بھوت چکا ہے، پورے کر چکا ہے. اس نے تمہارے تمام طرح کے چلان بھر دیے ہیں. اس نے وہ حکموں کی ساری دستاویز صلیب پر چڑھ کے تو مٹا دی، اور ہم سرخرو ہو گئے، ہم آزاد ہو گئے. اگر اب آزاد ہو کر توبہ کر کے بپتسمہ لے کے کلیسیا میں شمولیت حاصل کر کے خدمت میں آ کر پھر بھی اسی حالت میں ہیں، پترس کو دیکھ کر بھی اسی حالت میں ہیں، پالوس کو دیکھ کر بھی اسی حالت میں ہیں کہ انہوں نے یہ غلطیاں کی، ہم نہ کریں، پھر بھی ہم کر رہے ہیں، تو اس بات پر ہمارے لیے پھر بھی ایک موقع ہے. ہم معافی مانگ سکتے ہیں. یوحنا جیسے کہتا ہے، اب بچوں میں کہتا ہوں کہ گناہ نہ کرو، لیکن اگر کوئی گناہ کسی سے سرزد ہوتا ہے تو ہمارا ایک مددگار موجود ہے. رومیوں کے خط میں لکھا ہے کہ وہ ہماری شفاعت کرتا ہے، روح ہمارے لیے آہیں بھرتا ہے. اس لیے اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھیں، اپنے آپ کو دلیر سمجھیں، اپنے آپ کو اس لائق سمجھیں کہ میں ہوں جو اپنے خدا کو جانتا ہوں. جیسے یرمیہ کی کتاب اس کے 9ویں باب میں لکھا ہے کہ جب تم اگر فخر کرتے ہو تو اس بات پر فخر کرو کہ تم مجھے جانتے ہو اور مجھے سمجھتے ہو. خدا کو جاننا، خدا کو سمجھنا اور اس کے مطابق اس کی عبادت کرنا، اس کی پرستش کرنا، اس کا پرچار کرنا، یہی سب سے بڑی بات ہے. ورنہ جو کوئی اس کتاب میں سے بڑھائے گا یا کم کرے گا تو عزازیل تو لکھے گا، عزا دینے والا، سزا دینے والا، سزا کا کوڈ دینے والا کہ اس دفعہ کے تحت اس پر یہ سزا آتی ہے، وہ تو موجود ہے. خدا کی طرف سے یہ مقرر ہے کہ وہ آپ پر نگاہ رکھے تاکہ آپ ٹھیک طور سے چلتے رہیں. خداوند آپ کو برکت دے اور اس کلام کو سمجھنے کی توفیق